बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप किसी का बुरा सोचते हैं तो आपके साथ बुरा होता है। अगर आप किसी का अच्छा सोचते हैं तो आपके साथ अच्छा होता है। अच्छाई एक ऐसी चीज़ है जो आपको आज नहीं तो कल फल दे जाती है। जो लोग दूसरों का बुरा सोचते हैं उनका अपना भी बुरा होता है और इसी तरह वो इसी बुराई के अंदर धंस कर रह जाते हैं। जब तक इनकी आंख खुलती है तो उनको मौत आकर घेर लेती है और उस वक्त काफ़ी देर हो चुकी होती है। एक बादशाह का खास आदमी था। बादशाह जहाँ भी जाता इसे अपने साथ लेकर जाता था। ये आदमी हमेशा बोलता रहता था कि एहसान करने वालों के साथ हमेशा अच्छा सलूक करना चाहिए, बदी करने वालों को कुछ न कहा जाए, ऐसे लोगों को खुद ही बदी खा जाती है। बादशाह इस आदमी से काफ़ी खुश था और ये बादशाह के खास बंदों में शामिल हो चुका था। बादशाह के महल के अंदर एक ऐसा आदमी भी रहता था जो इसके रुतबे से जलता था और ये काफ़ी तदबीरें सोचता रहता कि इस बंदे को किस तरह फंसा कर बादशाह के मुखालिफ कर दूं। एक दिन ये बादशाह के पास चला आया और आकर कहने लगा कि आपका वो खास बंदा आपके बारे में कह रहा था कि आपके मुंह से बदबू आती है। जब बादशाह ने इसकी ये बात सुनी तो इससे कहने लगा कि मैं तुम्हारी बात को कैसे मानूं, वो तो मेरा खास बंदा है, वो ऐसे नहीं कह सकता। इसने बादशाह से कहा कि आप इसे कल अपने पास बुलाइएगा, फिर देखिएगा जब वो आपके पास आएगा तो वो अपने मुंह पर हाथ रखे हुए होगा ताकि आपके मुंह की बदबू उसके नाक में न चली जाए। बादशाह ने कहा चलो ठीक है, मैं इसे कल आजमाइश के लिए अपने पास बुलाऊंगा। जैसे ही रात हुई तो इसने बादशाह के खास आदमी को अपने यहाँ दावत पर बुला लिया। इसने खानों के अंदर प्याज को ज्यादा इस्तेमाल किया और बादशाह के इस खास आदमी को सलाद में भी प्याज खिलाई। इसने खाना खाकर इसका शुक्रिया अदा किया और वापस घर चला आया। जैसे सुबह हुई तो बादशाह ने सोचा कि इस आदमी का इम्तिहान लूं, तो इसने अपने इस खास आदमी को अपने पास बुलाया। तो जैसे ये बादशाह के करीब आने लगा तो इसने सोचा कि रात मैंने प्याज ज़्यादा खा ली थी, इसलिए मुंह के ऊपर हाथ रख लूं ताकि बादशाह को बदबू न जाए। ये जैसे बादशाह के करीब आया तो इसने अपने मुंह पर हाथ रखा हुआ था। बादशाह ने जब देखा तो ये समझ गया कि उस बंदे की बात सच है। बादशाह का एक खास आमिल था। अगर बादशाह किसी आदमी को इनाम देता तो उसके पास भेज दिया करता था। बादशाह ने एक रुक्का लिया और इसके अंदर लिखा, जो बंदा आपके पास ये रुक्का लेकर आ रहा है इसकी खाल उतार कर इसके अंदर बूरा भर कर मेरे पास भेज दो। बादशाह ने अपने इस खास बंदे को ये रुक्का दे दिया और इससे कहा कि तुम मेरे इस आमिल के पास चले जाओ, उसको ये मेरा पैगाम देकर आओ। जैसे ये आदमी बैठ निकला तो वो बंदा जो इससे जलता था ठहरा हुआ था। इसने पूछा कि सुनाओ, बादशाह ने तुम्हें कहाँ भेजा है? इसने कहा कि बादशाह ने मुझे एक रुक्का दिया है और कहा है कि उस आमिल के पास चले जाओ। ये बंदा हैरान हुआ कि बादशाह तो इसको आज कोई सजा देता, पर इसने इनाम के तौर पर इसे आमिल के पास भेज दिया है। इसने बादशाह के इस खास आदमी से कहा कि ये रुक्का तुम मुझे दे दो, मैं बादशाह का पैगाम लेकर उस बंदे के पास चला जाता हूँ। फिर इसने रुक्का इस जलने वाले बंदे को दे दिया। ये बादशाह का पैगाम लेकर सीधा इस आमिल के पास आ गया। इसने आकर बादशाह का रुक्का आमिल को दे दिया। आमिल ने ये रुक्का खोलकर देखा तो इसके अंदर लिखा हुआ था कि जो बंदा आपके पास रुक्का लेकर आ रहा है इसे फांसी देकर इसकी खाल उतार कर इसमें भूसा भरकर मेरे पास भेज दो। इसने आमिल से पूछा कि इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। आमिल ने बता दिया कि इसके अंदर यही लिखा हुआ है कि तुम्हारी खाल उतार कर इसके अंदर भूसा भरकर बादशाह के पास भेज दूं। ये आदमी चीखने चिल्लाने लगा कि बादशाह सलामत ने ये रुक्का किसी और बंदे को दिया था, उसने ये रुक्का मुझे दे दिया और ये रुक्का मैं आपको देने चला आया। मैं वो आदमी नहीं हूँ जिसकी बादशाह खाल उतारना चाहता है। आप कुछ देर इंतजार कीजिए, मैं उस बंदे को आपके पास लेकर आता हूँ। बादशाह के आमिल ने जवाब दिया
کہ اس رکے کے اندر واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ جو بندہ یہ رکا لے کر آئے اسے پھانسی دے دو، اس لیے اب تم رکا لے کر آئے ہو، میں بادشاہ کے حکم کی تعمیل کروں گا، اگر میں بادشاہ کے حکم کی تعمیل نہیں کروں گا تو بادشاہ مجھے سزا دیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ میں ان کے حکم کی تعمیل کروں۔ عامل نے جلاد کو حکم دیا، جلاد نے اسی وقت اس کو پکڑ کر پھانسی دے دی اور اس کی کھال اتار کر اس کے اندر بھوسا بھر کر بادشاہ کے پاس بھیج دیا۔ جیسی اگلی صبح ہوئی، بادشاہ اپنے محل کے اندر بیٹھا ہوا تھا تو اس نے اپنے اس خاص بندے کو دیکھا تو کافی حیران ہوا کہ یہ تو کل مر چکا تھا اور اس کی کھال کے اندر بھوسا بھر کر اسے تو میرے پاس لایا گیا تھا۔ بادشاہ نے اسے اپنے پاس بلایا اور پوچھا کہ تم یہ بتاؤ، کل میں نے تم سے کہا تھا کہ رکا لے کر عامل کو دے آؤ، کیا تم وہ رکا عامل کو دینے نہیں گئے تھے؟ تم واپس یہاں پر کیسے آئے ہو؟ اس نے بادشاہ کو جواب دیا کہ بادشاہ سلامت، میں تو ہمیشہ آپ کے حکم پر عمل کرتا ہوں، میں یہ رکا دینے کے لیے جیسے ہی باہر نکلا تھا تو اس آدمی نے مجھ سے کہا کہ یہ بادشاہ کا پیغام میں لے کر عامل کے پاس جاتا ہوں، پر میں نے اسے کافی سمجھایا کہ بادشاہ نے یہ پیغام مجھے دینے کے لیے بھیجا ہے، اس لیے میں جاؤں گا، پر میرے لاکھ سمجھانے پر بھی وہ نہ مانا اور آپ کا پیغام مجھ سے لے کر دینے چلا گیا۔ بادشاہ نے اس سے کہا کہ اس نے تو مجھے تمہارے بارے میں ایک بات بتائی ہوئی تھی۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، مجھے کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ اس نے میرے بارے میں آپ کو کیا بتایا ہوا تھا۔ بادشاہ نے اس سے کہا کہ اس نے تمہارے متعلق مجھے بتایا ہوا تھا کہ جب تم میرے قریب آتے ہو تو تم اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیتے ہو، تمہیں میرے منہ سے بدبو آتی ہے، تم مجھ سے نفرت کرتے ہو، بس منہ پر میری عزت کرتے ہو، اور اسی وجہ سے میں نے تمہیں سزا دینے کے لیے اس عامل کے پاس بھیجا تھا، کیونکہ میں نے تمہیں آزما لیا تھا۔ جب میں بات کر رہا تھا تو تم اپنے منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے کھڑے تھے۔ اس نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، ایسی کوئی بات نہیں تھی، اس نے مجھے ایک رات پہلے ہی اپنے ہاں دعوت پر بلایا ہوا تھا، جب میں اس کے پاس گیا تو وہاں پر اس نے مجھے بہت زیادہ پیاز کھلائی۔ جب صبح آپ نے مجھے اپنے پاس بلایا تو میں اس لیے اپنے منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا کہ میرے منہ سے بدبو آپ کی طرف نہ آئے۔ بادشاہ اب سارا واقعہ سمجھ چکا تھا اور اس سے کہنے لگا کہ وہ بندہ تمہیں پھنسانا چاہتا تھا، اس لیے خود ہی اپنے بچھائے جال میں پھنس گیا۔ اس نے بادشاہ کو جواب دیا کہ بادشاہ سلامت، میں تو ہمیشہ کہتا رہتا تھا کہ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرنا چاہیے، بدی کرنے والوں کو کچھ نہ کہا جائے، ایسے لوگوں کو خود ہی بدی کھا جاتی ہے۔ بادشاہ نے جواب دیا، بالکل تم ٹھیک کہتے تھے اور آج یہ بات سچ ہو گئی۔ بادشاہ نے اسی وقت اپنے تمام مشیر وزیروں کو اکٹھا کیا اور ان سب سے کہا کہ میرے مرنے کے بعد میرا جان نشین یعنی میرے بعد یہ بادشاہ بنے گا، اس سے بہتر آپ کو کوئی اور بادشاہ نہیں مل سکتا جو دوسروں کے ساتھ ایسے بھلائی کرتا ہے جیسے وہ اس کے اپنے ہوں، اور یہ عوام کو کافی خوش رکھے گا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔